खबर साहब, तमाम तर सूरत-ए-हाल पर आपने नजर रखी हुई है। कोरम पूरा करना हुकूमत की जिम्मेदारी है और आज पीटीआई नहीं, आज जो कि हुकूमत में है वहां पे उन्होंने जो है बाइकॉट का फैसला किया। क्या वजूहात लगती हैं, क्यों बाइकॉट किया गया है हुकूमत की जानिब से? देखें जी, बड़ी वाज़ेह वजह उसकी ये है कि इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो सारे का सारा शराजा है, इनका जो तंजीमी ढांचा है वो आपस में इस वक्त तकसीम है। मुख्तलिफ ग्रुप्स हमारे सामने हैं। आप देख रहे हैं कि एक ग्रुप अली मीन गंडापुर साहब हैं, उनके साथ है बड़ा ग्रुप। इसके साथ साथ जो स्वाति साहब हैं, मौजूदा स्पीकर जो साहब हैं, उनके साथ भी अपने लोग हैं। आपने 2 दिन पहले देखा वो लोग जो आज़ाद हैसियत के अंदर सेनेट का इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो अंदर से पैगाम रसानी होती है अडयाला जेल से, हमें उसके ऊपर एतबार नहीं है। उन्होंने बैरिस्टर सैफ को कह दिया कि उनकी किसी भी बात के ऊपर हमें कोई एतबार नहीं है। लिहाजा ये जो आज आप देख रहे हैं कि ये कोरम की निशानदही, इसका इजलास का ना होना, इसकी बड़ी वजह जो समझ आ रही है कम से कम मुझे, वो तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो चैप्टर है उनके दरमियान एक लड़ाई है। बज़ाहिर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान इत्तेहाद मौजूद होता, उनके ये 92 लोग एक साथ इकट्ठे मौजूद होते, पार्टी एक साथ एक जगह के ऊपर मौजूद होती, तो इनको फिर अपोजिशन के साथ ये जो डील करने का मामला था उसकी जरूरत नहीं पड़नी थी कि 5 आप ले लें, 6 हम ले लेते हैं। आपके लोग अगर आपके साथ मौजूद हैं और पार्टी क़यादत की जो भी फैसला साजी है, जो फैसला है उसके मुताबिक उन्होंने वोट देना है, तो फिर क्या वजह है कि आप उन्हीं अपोजिशन जमातों के साथ बैठ रहे हैं जिनके ऊपर सुबह दोपहर शाम ये आप इल्जाम लगाते हैं कि उन्होंने आपका इलेक्शन चोरी कर लिया। 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन है वो वैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती, लेकिन ये सारे लोग हैं फार्म 47 वाले हैं। तो फार्म 47 वालों के साथ बैठ के जब आप गिव एंड टेक करते हैं, सियासत करते हैं, तो पार्टी के अंदर से आवाज उठती है और एक ज़ाहिर एक तासुर भी कायम होता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी सफ़े हैं उनके अंदर इत्तेहाद मौजूद नहीं है। उनको डर है कि अगर खुफिया राय शुमारी के जरिए इलेक्शन होता है सेनेट का, जो कि आइन के अंदर मौजूद है, तो फिर बहुत सारे लोग हैं वो इनकी जो पार्टी की हदायत है उसके मुताबिक वोट नहीं देंगे। अभी थोड़ी देर पहले आपने सुना जो नईम अशरफ भट्ट साहब की स्टोरी कि पार्टी के अंदर कुछ और लोग भी हैं जिनके साथ वादे वहीद पार्टी के कुछ MPAs हैं, उन्होंने किए हुए हैं कि वो उनको वोट देंगे। लिहाजा मुझे लग रहा है कि ये मामला एक बार फिर वापस पेशावर हाई कोर्ट चला जाएगा। जिस तरह खबरें आ रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वापस पेशावर हाई कोर्ट चली गई है कि हमारा हलफ नहीं उठाया गया, तो चीफ जस्टिस साहब बजाते खुद या किसी को नॉमिनेट कर रहे हैं उनका हलफ उठाएं। लेकिन जो बात कर रहे हैं हमारे ब्यूरो चीफ ज़ियाउल हक, वो ठीक बात कर रहे हैं कि काफी ट्विस्ट एंड टर्न्स जो हैं स्टोरी के अंदर डेवलप हो गए हैं। और क्या ये आज मामला तय होगा? अभी कमर दिलशाद साहब को मैं सुन रहा था, उनके मुताबिक ये तो होता हुआ नजर नहीं आ रहा, और अगर ये हलफ नहीं होता तो फिर जाहिर है यही सवाल खबर साहब, यही सवाल जो आप बात कर रहे हैं, आप आईनी और कानूनी अमूर पर गहरी निगाह रखते हैं, तो आपको लगता है कि कल फिर सेनेट इलेक्शन होगा? ये सेनेट का इलेक्शन नहीं हो सकता। ये जो इस वक्त अपोजिशन की जमातें हैं उनके पास तो MPAs ही सिर्फ 25 हैं। अगर हलफ नहीं होगा तो वो जो 53 उनकी तादाद बन गई है उसको कैसे वो इस्तेमाल करेंगे? हलफ के बगैर तो वो इलेक्शन ये जो है सेनेट का, उसकी वोटिंग के अंदर वो हिस्सा ही नहीं ले सकते। लिहाजा किसी सूरत में ये इलेक्शन नहीं हो सकता, ना ही अपोजिशन ये होने देगी, और बज़ाहिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इलेक्शन नहीं होने देगा, क्योंकि हाउस इज नॉट कंप्लीट। इलेक्शन होने के लिए जरूरी है कि हाउस कंप्लीट हो, और उसके ऊपर जाहिर है सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के हवाले से अभी आप जिस तरह ज़ियाउल हक साहब ने बताया कि वो अभी शॉर्ट ऑर्डर है, पूरा ऑर्डर नहीं आया, उसके ऊपर 2-3 जजेस ने अभी सिग्नेचर्स नहीं किए हुए, वो एक अलग एक आईनी और कानूनी मामला है, उसको चैलेंज किया हुआ है अली मीन गंडापुर साहब ने पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। सो काफी मुख्तलिफ जहते हैं, जाविये हैं स्टोरी के, और इस वक्त सारी की सारी जो पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है, सारी नजरें इस वक्त जो है पेशावर के ऊपर हैं, KP असेंबली के ऊपर हैं कि वहां पे किस तरह ये जोड़ तोड़ चलता है आगे। इस वक्त तो मुझे लग रहा है कि सबसे ज्यादा जो बंदा अंडर प्रेशर है वो अली मीन गंडापुर है, क्योंकि अली मीन गंडापुर को इस बात का एहसास है पूरी तरह मेरे ख्याल में कि अगर ये खुफिया राय शुमारी से ही इलेक्शन होता है तो उस तनासुब से अगर वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को नहीं मिलते
تو پھر ظاہر ہے اس کے فوراً بعد جو علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے خود اپنے آپ سے سوال کریں گے کیا ان کے پاس ایوان کا اعتماد رہ جاتا ہے کہ نہیں. ظاہر ہے بغیر اعتماد کے تو آپ چیف منسٹر رہ نہیں سکتے, پھر ان کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا, وہ ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی. لہٰذا اس وقت جو میرے خیال میں سب سے زیادہ جو اس وقت پریشان ہوں گے اب وہ علی امین گنڈاپور صاحب ہوں گے کہ انہوں نے کس انداز سے جو ہے پارٹی کو آگے چلانا ہے, کیونکہ ساری کی ساری نظریں انہی کے اوپر ہیں. اب باقی جو پارٹی کی قیادت ہے, ہماری جو بات ہوتی ہے ان کے لوگوں سے جو ہے آف دا ریکارڈ کچھ کے پی چیپٹر کے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف شکایتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے اندر کوئی ایک شخص جو ہے پارٹی قیادت ہو ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کا اظہار کرتا ہوا نظر نہیں آتا جب بھی ہماری آف دا ریکارڈ بات ہوتی ہے. ظاہر ہے اس کے اندر ایک سب سے بڑی وجہ کمیونیکیشن کا بھی گیپ ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ایک جو سنگل پارٹی لیڈر ڈریون پارٹیز ہیں, جس طرح نواز شریف صاحب کی نون لیگ کو ڈرائیو کرتے ہیں, آصف علی زرداری صاحب یا بلاول بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈرائیو کرتے ہیں, تو ان کے قائد جو ہیں ظاہر بانی پی ٹی آئی جیل کے اندر موجود ہیں, وہ کیا ہدایات دے رہے ہیں. بیرسٹر صاحب وہ ایک نئی بات کرتے ہیں, علیمہ صاحبہ کوئی نئی بات کرتی ہیں, باقی جو لوگ مل کے آتے ہیں, ابھی جس طرح ابھی ہم نے قاضی صاحب کو جن کے حوالے سے نعیم اشرف بٹ صاحب ایک سٹوری دے رہے تھے, وہ ایک مختلف بات کر رہے ہیں, تو کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے. لہذا یہ ایک کافی انٹرسٹنگ جو صورتحال ہے. اگین مجھے لگتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کو اس حوالے سے ہی کچھ فیصلہ کرنا پڑے گا. بظاہر ہمیں آج حلف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اگر پشاور ہائی کورٹ اس کے اوپر فیصلہ آج جس طرح پٹیشن ہوئی ہے اگر وہ کر دیتے ہیں کہ جی کل صبح یا آج شام یا کسی موقع کے اوپر, آپ کو یاد ہوگا جب ہوا تھا جہاں ایک تحریک عدم اعتماد کے اوپر سابقہ حکومتی پارٹی پاکستان تحریک انصاف نے جب وہ اس کے اوپر ووٹنگ نہیں کروا رہے تھے تو سپریم کورٹ کی طرف سے ایک فیصلہ آ گیا تھا کہ اس وقت تک فیصلہ ہونا چاہیے, اسپیکر کو پابند کر دیا تھا, تو پھر فیصلہ ہو گیا تھا, حلف اٹھائے گئے تھے اس وقت جو تحریک عدم اعتماد کے اوپر آگے بات بڑھی تھی. اب اس کے اوپر پشاور ہائی کورٹ کا کیا حکم آتا ہے, کیونکہ مجھے لگ رہا ہے اس کے اوپر زیادہ بہتر انداز سے روشنی ڈال سکتے ہیں کہ فیصلہ مجھے لگتا ہے کہ اس معاملے کو اگر ریزالو ہونا ہے تو وہ عدالتی فیصلے کے ذریعے ہی ہوگا, کیونکہ سیاسی سطح کے اوپر جس طرح کی لڑائی ود ان پی ٹی آئی ہے وہ کافی بڑھ گئی ہے, گمبھیر ہو گئی ہے, مختلف گروپس ہیں, تقسیم ہے پارٹی, اور ظاہر ہے اپوزیشن کبھی نہیں چاہے گی کہ وہ 25 ایم پی ایز کے ساتھ اس الیکشن میں جائیں, وہ ان کی بھرپور کوشش ہوگی, اور ظاہر ہے اس کے بغیر انہیں کوئی فائدہ کو نہیں ہے. وہ 5 سینیٹرز کی امید لگائے بیٹھے ہیں, تو اسی صورت ممکن ہو سکتا ہے جب پاکستان تحریک انصاف یہ حلف ہونے دے, جو ظاہر ہے وہ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے اور ان کے پاس اپوزیشن کے پاس 53 لوگوں جو ہے ارکان کی تعداد موجود ہو, تو پھر ہی ان کو فائدہ ہے. ادروائز اس موجودہ جو ایکویشن ہے ممبرانز کی, اس کی موجودگی میں تو اپوزیشن کو بالکل کوئی فائدہ نہیں ہے, اور وہ کسی صورت میں اس الیکشن کو نہیں ہونے دیں گے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کردار بھی سارے معاملے کے اندر میرے خیال میں اب بڑھ گیا ہے, کیونکہ الیکشن جو کروانا ہے سارے کا سارا اس کی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر عائد ہوتی ہے. کیا وہ نامکمل ہاؤس کی موجودگی میں الیکشن کروائیں گے, اس کا جواب ہے نہیں. تو پھر راستہ آگے وہ عدالت کا ہی ہے, تو میرے خیال میں عدالت کے اندر پٹیشن ہو گئی ہیں, اس کے اوپر ضیاء بہتر بتا سکتے ہیں کہ کیا آج ایکسپیکٹڈ ہے کورٹ کا کھلنا. ظاہر ہے کورٹ کے پاس یہ ایک رائٹ ہے, وہ کر سکتے ہیں, آج بھی عدالت لگ سکتی ہے, کیس کو سنا جا سکتا ہے. جی صحیح. خبر ساتھ ہی رہے گا ضیاء.